अस्सलाम वालेकुम। अगर इस वीडियो के टाइटल से आपको ऐसे लगा कि मैं मुल्क में मौजूद सियासी चीनी के बहरान की बात करने जा रहा हूं, तो माफ़ कीजिएगा, ऐसी कोई बात नहीं, क्योंकि सियासत मेरा मौजू नहीं है और सियासत के बारे में मुझे कुछ पता भी नहीं है और मैं कभी उसके बारे में बात भी नहीं करता। मैं जिस चीनी के बहरान की बात कर रहा हूं वो असल में सियासी चीनी के बहरान से भी ज़्यादा ख़तरनाक है, और वो बहरान है जो चीनी हमारे जिस्म में जाकर पैदा करती है, यानी रिफाइंड शुगर। देखिए, हमारी जो ग़िज़ा है उसके तीन हिस्से हैं बुनियादी तौर पर। एक है नशास्तेदार ग़िज़ा जिनको कार्बोहाइड्रेट कहते हैं, एक प्रोटीन है जिसको लहमियात भी कहते हैं, यानी गोश्त वग़ैरह, और अंडों में भी वो होता है और दालों में भी होता है, और इसके अलावा तीसरा है फ़ैट, यानी जो चर्बी। इसके अलावा कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो विटामिन्स हैं और जो मिनरल्स हैं, ये वो चीज़ें हैं जो कि थोड़ी मिकदार में चाहिए होती हैं। इनकी कोई ग़िज़ाई वैल्यू तो नहीं होती, मगर ग़िज़ा को सही तरीके से इस्तेमाल करने के लिए बहुत ज़रूरी होती है। देखिए, जो चीनी हम खाते हैं, ख़ास तौर पे वाइट शुगर जिसको हम रिफाइंड शुगर कहते हैं, जो कि गन्ने से तैयार की जाती है, और कुछ वेस्ट के मुल्कों के अंदर शुगर बीट्स होती हैं, ये ख़ास किस्म की जड़ें होती हैं जिनसे तैयार की जाती है। ये रिफाइंड शुगर एक आदादो शुमार के मुताबिक अगर आप एवरेज देखें तो 20 से 22 चम्मच एक पाकिस्तानी एवरेज रोज़ाना कंज्यूम करता है। इसमें वो भी शुगर है जो कि रॉ फॉर्म के अंदर चाय में डाल के चीनी ली या वैसे चीनी उसने ली। इसके अलावा वो भी शुगर है जो मुख्तलिफ और आर्टिफिशियल जो स्वीटनर्स हैं, या जो बिस्किट्स हैं, जो बेकरी की प्रोडक्ट्स हैं, जो मिठाइयाँ हैं, उनके अंदर डाल के हमने ली। तो ये जो शुगर हमारे अंदर जाती है, जो रिफाइंड शुगर है जिसको केमिकली हम सुक्रोज कहते हैं, ये मैं आपसे अर्ज़ करना चाहता हूं कि ये वो हमारे जिस्म के लिए बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि इसके अंदर जो हरारे, यानी जिनको कैलोरीज कहते हैं, उनका टेक्निकल नाम यह है कि ये एम्प्टी कैलोरीज हैं। जब एक शुगर हम मुंह के रास्ते लेके जाते हैं, वो मैदे में जाती है और छोटी अंतड़ी में जाती है, तो वो इतनी हाई कंसंट्रेशन में होती है कि उसको एब्जॉर्ब होने, यानी जिस्म में खून का हिस्सा बनने के फौरन बाद हैंडल करने के लिए हमारे जिस्म में एकदम इंसुलिन पैदा होती है। और वो जब इंसुलिन पैदा होती है तो वो इस ग्लूकोज को संभालने के चक्कर में इसको फटाफट कहीं स्टोर करना चाहती है, और वो जो स्टोर करना चाहती है वो फौरी तौर पर फैट में स्टोर कर लेती है। इन अदर वर्ड्स, जितनी हम रिफाइंड शुगर लेते हैं उसमें से अक्सरियत हमें तवानाई या ताकत पहुंचाने की बजाय चर्बी की शक्ल में खास तौर पर हमारे पेट के इर्द गिर्द इकट्ठा होना शुरू हो जाती है। और ये जो पेट के इर्द गिर्द चर्बी इकट्ठी होती है, जिन लोगों में ये ज्यादा होती है उन्हें सांस की बीमारियां ज्यादा होती हैं, उन्हें डायबिटीज टाइप 2 हाइपर डायबिटीज मेलाइटस वो ज्यादा होती है, उन्हें ब्लड प्रेशर ज्यादा होता है, उन्हें हार्ट अटैक ज्यादा होता है। तो एक तो ये बुनियादी बात है। अच्छा, दूसरी अहम बात यह है कि ये जो शुगर है, ये शुगर हमारे एजिंग प्रोसेस को रैपिड करती है। एक स्टडी अमेरिका में की गई, उसमें लोगों की तस्वीरें खींची गई और खींच के मुख्तलिफ लोगों को दिखाई गई, और उनको दो ग्रुप में तकसीम किया गया, वो जिनका के ब्लड शुगर लेवल कंजम्पशन यानी शुगर की ज्यादा थी, और वो जिनकी शुगर की कंजम्पशन कम थी। तो लोगों ने जिसकी उम्र 40 साल थी उसको कहा कि इसकी उम्र 50 साल है, यानी जो एपरेंट देखने में एज नजर आती है, वो लोग जो शुगर कंज्यूम करते हैं उनके अंदर वो ज्यादा होती है। इसी तरह जिल्द की बीमारियां, जिनके अंदर एक्नी है, ये बहुत ज्यादा होती है उन लोगों को जो कि रिफाइंड शुगर ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा एक बात और बहुत अहम मैं आपको बताना चाहता हूं, और जो लोग मेडिकल साइंस से ताल्लुक रखते हैं वो ये बात जानते होंगे कि जब शुगर हमारी बॉडी के अंदर जाती है तो रिफाइंड शुगर, एक हार्मोन होता है जिसे हम कहते हैं ग्लिप्टन और ग्रेलिन मैदे में पैदा होता है, और ग्लिप्टन जो है वो ये जो शुगर के ज्यादा होने की वजह से ग्लिप्टन का जो पैदा होना है वो कम हो जाता है। अच्छा, ग्लिप्टन वो हार्मोन है जो कि हमारे दिमाग को ये पैगाम पहुंचाता है कि बस भाई पेट भर गया है, अब मैंने और नहीं खाना। चूंकि ग्लिप्टन का पैदा होना कम हो जाता है, लिहाजा वो लोग जो मीठा बहुत ज्यादा खाते हैं तो उनको मजीद मीठा खाने की क्रेविंग होनी शुरू हो जाती है, और वो नॉर्मल से ज्यादा खाना खाते हैं। इसके अलावा ये जो ग्लिप्टन हार्मोन है, ये वो है जो हमारी बॉडी को एक ना सेंस ऑफ बीइंग एनर्जाइज्ड, यानी एक ताकत का एहसास देता है। और जब आदमी एनर्जाइज्ड होता है वो उठ के कुछ काम शुरू करना चाहता है, वो एक्सरसाइज करना चाहता है, वो भागना दौड़ना चाहता है, वो बाहर निकलना चाहता है।
جب شوگر ہم بہت زیادہ لیتے ہیں تو اس ہارمون کے کم پیدا ہونے کی وجہ سے ہماری جو انرجی ہے اور کام کرنے کا شوق ہے وہ سارے کے سارا کم ہو جاتا ہے. یہ وہ کرتا ہے, یہ کرتی. اس کے علاوہ کچھ سٹڈیز نے یہ بھی بتایا ہے کہ بریسٹ کینسر اور کولوریکٹل کینسر کے بھی انسیڈنس ان لوگوں کے اندر زیادہ ہیں کہ جن کی ریفائنڈ شوگر کی کنزمپشن بہت زیادہ ہے. اور آبویسلی یہ بات تو سب کو ہی پتا ہے کہ جو ٹائپ 2 ڈائبٹیز ملائٹس ہے, ایک ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہوتی ہے جو کہ پیدائشی ہوتی ہے, اور ایک ٹائپ 2 ہوتی ہے جو بعد میں ہوتی ہے. ان سب اس کا انسیڈنس بہت زیادہ ہے اگر ہم ریفائنڈ شوگر بہت زیادہ استعمال کریں گے. اس کے لیکن آخر یہ ہمیں کاربوہائیڈریٹ چاہیے, شوگر چاہیے, تو یہ ہم کہاں سے لیں؟ تو اس کے لیے جو بیسٹ ہے وہ ہے ہماری جو نیچرل شوگر ہے. نیچرل شوگر موجود ہے ویجیٹیبل کے اندر, فروٹس کے اندر. اور یہ جو شوگر ہے جب ہم ریفائنڈ شوگر لیتے ہیں تو اس میں صرف ایمٹی کیلوریز ہوتی ہیں, نہ اس میں کوئی طاقت ہوتی ہے, نہ کوئی توانائی ہوتی ہے, نہ وہ ہمارے کسی کام کی ہوتی ہے, بلکہ وہ نقصان دہ ہوتی ہے. اس کے مقابلے میں جب ہم فروٹس کے تھرو نیچرل شوگر لیتے ہیں, نمبر 1 وہ میٹھی ہوتی ہے جو کہ ہمارا دل چاہتا ہے میٹھا کھانے کو, نمبر 2 اس کے ساتھ بہت زیادہ وائٹامن ہوتے ہیں, اس کے علاوہ اس میں بہت زیادہ منرلز ہوتے ہیں, اس کے علاوہ اس میں بہت زیادہ نیوٹرینٹس ہوتی ہیں, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس میں بہت زیادہ فائبر ہوتے ہیں. اور یہ جو فائبر ہیں یعنی ریشے جو ہیں یہ ہمارے پیٹ میں کمال کا ایک کام کرتے ہیں. ایک تو یہ ہمیں سینس آف فلنگ دیتے ہیں, یعنی ہمارا پیٹ بھر جاتا ہے. آپ کوئی میٹھی چیز کھائیں نا, کیک کھائیں فرض کریں, تو کیک کبھی بھی آپ کو فلنگ ایفیکٹ نہیں دیتا. اگر آپ اس کے عادی پڑیں تو آپ 2 کیک بھی کھا سکتے ہیں, لیکن فروٹس کو کبھی بھی آدمی اوور ایٹ نہیں کرتا, اس لیے کہ وہ جو فائبر ہیں وہ فلنگ ایفیکٹ دینا شروع کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ جو فائبرز ہیں وہ شوگر کی ہماری انتڑیوں میں سے خون میں شامل ہونا یعنی ایبزارپشن کو بھی سلو کر دیتے ہیں, اور یہ سلو کرنے کی وجہ سے جو انسولین ہے وہ ایک دم نہیں پیدا ہوتی. جب ہم ریفائنڈ شوگر لیتے ہیں, 2 چمچ چینی آپ نے منہ میں لی یا میٹھی چائے پی یا کوئی آپ نے مٹھائی کھائی, تو جو ہی وہ جاتی ہے تو اس کو ہینڈل کرنے کے لیے انسولین کو بہت بڑی مقدار کے اندر باہر آنا پڑتا ہے, اور جس کی وجہ سے پھر سارا جسم کا نظام جو ہے وہ متاثر ہوتا ہے. اس کے مقابلے میں جب ہم فروٹس والی شوگر لیتے ہیں تو ہمارا جو اس کے ابزارب ہونے کا جو ٹائم ہے وہ بہت سلو ہوتا ہے, لہذا انسولین ایک دم چھلانگ لگا کے نہیں آتی بلکہ تھوڑی تھوڑی مقدار میں آتی ہے اور باڈی اس کے ساتھ بالکل ایڈجسٹ کر لیتی ہے. اس لیے میں چونکہ آج کل یہ چینی کا بحران چل رہا تھا تو میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ یہ جو ٹائٹل ہوگا یہ بڑا کیچی ہوگا اور لوگ اس کو دیکھیں گے, اور اس کے ذریعے سے میں اپنے دل کی بات اپنے تمام بہنوں اور بھائیوں کو پہنچا سکوں گا. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ جتنی چینی کی فیکٹریاں ہیں یہ ساری کی ساری اگر بند کر دی جائیں اور کسی قسم کی کوئی چینی پروڈیوس نہ کی جائے, بالکل نہ کی جائے, تو ہماری صحت خراب ہونے کی بجائے بہت بہترین ہو جائے گی. ہم اپنا یہ جو چینی کا جو ایک نشہ ہے ایک طرح سے, اس سارے کو فروٹس کے ساتھ, نیچرل شوگر کے ساتھ, یعنی جس میں گڑ شامل ہے اور جس میں شہد شامل ہے, اور جیسے باہر ملکوں میں ایک میپل آئل ہوتا ہے وہ شامل ہے, اس کے ذریعے سے ہم اپنی شوگر اس کی ریکوائرمنٹ کو پورا کر سکتے ہیں. اور آخری بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آپ یہ سن کے حیران ہوں گے, جس طریقے سے کوکین کا نشہ ہوتا ہے اور سگریٹ کا نشہ ہوتا ہے اور شراب کا نشہ ہوتا ہے, ریفائنڈ شوگر کا بھی نشہ ہوتا ہے. اور وہ جو نشئی جن کے اندر ڈوپامین پیدا ہوتا ہے جس کی وجہ سے ان کو اگر وہ نشہ نہ ملے تو ان کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے, بالکل یہی چیز یہ ریفائنڈ شوگر بھی کرتی ہے, چینی بھی کرتی ہے. ہمارے اندر کریونگ ہونی شروع ہو جاتی ہے, لیکن چونکہ چینی کے تھیلے کے اوپر لکھا نہیں ہوتا کہ یہ نشے والی چیز ہے اور اس پہ لکھا نہیں ہوتا کہ اس کا استعمال آپ کے لیے نقصان دہ ہے, اس لیے ہمیں اس بات کا پتہ نہیں چلتا. لہٰذا میں اپنی بات کو اس بات پر ختم کرتا ہوں کہ اپنی خوراک میں سے ریفائنڈ شوگر کو بالکل ختم کر دینا چاہیے. ایسا کر دینے سے, اور میں ایک چیز شاید بتانا بھول گیا, جتنے فزی ڈرنکس ہیں, یہ جتنے سوڈا ہیں, یہ سارے کے سارے ریفائنڈ شوگر کی بھرمار ہوتی ہے سب کے اندر. تو لہٰذا مٹھائیاں, کیک, پیسٹری, کینڈیز اور جتنے سٹارچ بیسڈ بسکٹس ہیں اور فزی ڈرنکس ہیں, ان ساروں کو اگر ہم اپنی زندگی سے نکال دیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ ہماری صحت پہلے کی نسبت بہت بہتر ہو جائے گی. ہمیں چاہیے کہ چینی کو ہمارے اندر جا کر بحران پیدا کرنے کی اجازت نہ دیں. شکریہ.